PTI रहनुमा इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त के चलेंगे। एक FIRs लगी हुई हैं, हमारी दहशतगर्दी की FIRs लगी हैं, हमारे जितने वकला हजरात हैं ILF के और बाकी भी, उनके ऊपर भी वजह कि वो अपने मौकल के जाके वहां पे रिप्रेजेंटेशन ना कर सके, बात ना कर सकें। इसको हमने बहुत सख्ती से इस चीज को बावर कराया और फिर हमने बताया कि पुलिस का और जो पुलिस गर्दी और जो स्टेट टेररिज्म हो रहा है पंजाब में, उसके बारे में उनको बावर कराया। और इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो मनफी रोल है, जो 6 आपके इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान ने खत लिखा था और उस पर उन्होंने लिखा था कि इंटेलिजेंस एजेंसीज का क्या मनफी रोल है। एंटी टेररिस्ट कोर्ट सरगोदा के जज साहब ने जो खत लिखा था उसके बारे में हमने बात की। हमने कहा जी ये जुडिशरी को प्रोटेक्ट करना आपकी जिम्मेदारी है, बैसियत चीफ जस्टिस आपकी एक लेगेसी होनी चाहिए कि आपने आइन और कानून की बालादस्ती के लिए इकदाम उठाने हैं। तो ये वो सारी चीजें हैं कि हमने सब के साथ जो है वो बावर कराई और बड़ी तवील मीटिंग थी। और मैं अपने जितने हमारे साथी यहाँ पे हैं, हर एक साथी ने अपना व्यू पॉइंट वहां पे दिया। डोसियर जो है वो पूरे का पूरा जो पहले उनको फराहम किया गया था वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक वो उनके पास पहुंचे हुए हैं, जिस तरह मैंने जिक्र किया। और मजीद भी जो आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल कोर्ट्स हैं उस पर रिफॉर्म्स का, आपके सुप्रीम कोर्ट में, आपके हाई कोर्ट में रिफॉर्म्स के प्रोसेस के हवाले से वो भी दस्तावेजात और डिटेल्स हमारे जो साथी यहाँ पे मानाज यहाँ पे हमारे लॉयर्स हैं वो इंशाअल्लाह ताला वो देंगे। और चीफ जस्टिस साहब ने इस चीज को अप्रिशिएट किया कि जो डेलीगेशन था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो टॉप के पाकिस्तान के लॉयर्स हैं वो उनकी रिप्रेजेंटेशन वहां पे हो रही थी और बेहतरीन इन्होंने अपना वहां पे व्यू पॉइंट दिया। बहुत शुक्रिया जी, ओवर टू यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी बातें तफसील से उमर साहब ने आपके सामने रख ली हैं। आज चीफ जस्टिस के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन पे मुश्तमिल 7 मेंबर डेलीगेशन ने मुलाकात की है। ये मुलाकात चीफ जस्टिस साहब ही की रिक्वेस्ट पे हमारे साथ हुई थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुज़श्ता 2-2.5 साल से एक वस्तायत से गुजर रही है। चीफ जस्टिस साहब ने नेशनल जुडिशल पॉलिसी कमेटी की मीटिंग के सिलसिले में हमसे एक एजेंडा शेयर किया था और 10 पॉइंट्स पे उन्होंने तजावीज़ मांगी थी। हमने उनको ये बावर कराया कि हम आपको अपने तरफ से तजावीज़ देंगे, लेकिन इस वक्त एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर में रहते हुए हम आपके सामने अपने वो तजावीज़ात भी रखना चाहते हैं जिसकी वजह से हम आपके सामने ये लेके आए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर सपोर्टर ख़ासकर खान साहब और बीबी एक इवन अदालती तौर पे भी एक गैर मुनसफाना और इम्तियाजी सलूक के से मुतासर हो रहे हैं। हमारे केसेस नहीं लग रहे। खान साहब का हमने पूरी तफसील के साथ उनको कहा कि कभी आइसोलेशन में रखा जाता है, डॉक्टर की एक्सेस नहीं दी जाती, किताबें नहीं प्रोवाइड की जाती, उसको एक्सरसाइज की मशीन के नहीं, और यहाँ तक कि उनको बच्चों से बात नहीं करवाई जाती, उससे बीवी की मुलाकात नहीं करवाई जाती। तो ये सब कुछ सिर्फ हमारे लिए है और ये ज़्यादातर पंजाब में ये फस्तायत बड़े अरसा से शुरू है। हमने उनको ये भी कहा कि आपकी अदालत के ऑर्डर को आज कल कोई अदालत का ऑर्डर समझता ही नहीं है। आपने जितने ऑर्डर कर लिए, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के महीने का नोटिफिकेशन था PTI में, चाहे वो रिज़र्व सीटों का था, चाहे वो सेनेट के इलेक्शन का है, वो सारे अभी ये रिक्वायर्ड है कि उनकी इम्प्लीमेंटेशन हो, लेकिन कोई चीज़ इम्प्लीमेंट नहीं हो रही। इन्फोर्स डिसअपेरेंसेस पे हमने उनके नोटिस में गोशगुजार करवाया कि हमारे MNAs को किस तरीके से और उनकी फैमिली मेम्बर्स को किस तरीके से मुख्तलिफ केसेस में इन्वॉल्व कराया गया और उनको इन्फोर्स डिसअपेयर करवाया गया। हमने उनको ये भी कहा कि एक साथी पे जसर उमर अयूब साहब है, उसके पीछे खिलाफ 100 केसेस है। इन 100 केसेस में बैक वक्त आप कई कोर्टों में पेश नहीं हो सकते। हमने उनको सारे मुश्किलात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे वो फेस कर रही है वो सब कुछ हमने चीफ जस्टिस के सामने किया। उन्होंने हमें ये बावर कराया अपनी तरफ से कि मैं ऐसे इकदाम ज़रूर करूँगा जिससे ये सारे का कोई ना कोई हल हमने निकालना है, और मैं मेक श्योर करूँगा कि आपके इस जो गुजारिशात आप लोगों ने की है और जो मसाइल बयान किए इसके लिए हम कोई हल निकालें। जी जी क्वेश्चन आप इधर आ जाए, इधर आ जाए उमर साहब। बहुत शुक्रिया। देखिए, बुनियादी बात जो हमने चीफ जस्टिस साहब के सामने रखी वो ये थी कि इस वक्त मुल्क में अमलन
آئین اور قانون جو ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں. کتاب میں تو لکھے ہوئے ہیں, کتاب ہے آئین پاکستان, مختلف قوانین ہیں, لیکن ایک سیکشن 144 144 لگا دیتا ہے ڈپٹی کمشنر, تو آپ کے جو بنیادی حقوق ہیں, آرٹیکل 15 کہتا ہے کہ آپ سڑک پہ چل سکتے ہیں, آرٹیکل 17 کہتا ہے کہ آپ اکٹھے ہو سکتے ہیں, یہ آپ کا بنیادی حق ہے, آرٹیکل 19 کہتا ہے آپ آواز بلند کر سکتے ہیں. ان تمام حقوق کو جرم بنا دیا جاتا ہے. تو اس وقت یہ صورتحال ہے کہ عدلیہ اگر یہ سب کچھ ہونے دیتی ہے تو وہ اس میں شریک بن جاتی ہے. تو ہم نے بڑے واشگاف الفاظ میں کہا کہ ملک میں اس وقت عملاً آئین اور قانون نہیں ہیں, اور یہ عدلیہ پہ اب ذمہ داری آتی ہے کہ وہ ایسے احکامات جاری کرے کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہو. یہ نہ ہو کہ ایک شخص جو بات کرتا ہے اس کے اوپر 100 مقدمے بن جائیں ملک کے ہر گوشے میں, کہ وہ تمام عمر ایک عدالت سے دوسری عدالت بھاگے, کہیں سے اس کو ریلیف ملے, بیل مل جائے تو 4 اور مقدموں میں اس کو گرفتار کر لیا جائے. اس وقت پورے نظام عدل کو ایک اعلی جرم بنا دیا گیا ہے. جب تک ہم اس کا تدارک نہیں کرتے, اور یہ سپریم کورٹ ہی نے کرنا ہے, سپریم کورٹ کو وہ فیصلے کرنے ہوں گے جہاں لوگوں کو گرفتاری سے بچایا جائے, بار بار کی گرفتاری سے بچایا جائے, جہاں ایک شخص پہ اگر 100 مقدمے بن رہے ہیں تو عدالت دیکھے اور پوچھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیا اس شخص کو ایک نشانہ بنایا جا رہا ہے اس کے سیاسی خیالات کی وجہ سے, اس کی سیاسی پوزیشن کی وجہ سے. تو اس وقت ہمارے سامنے یہ ایک سر عام نظام عدل کو استعمال کیا جا رہا ہے ایک اعلی کار کے طور سے. اگر عدلیہ اس میں مداخلت نہیں کرتی تو پھر پاکستان کی عوام بالکل اپنے ہاتھ میں لینے پہ مجبور ہیں تمام معاملات کو. اسی لیے ہم پھر سیاسی جدوجہد کی جانب بڑھتے ہیں. سیاسی جدوجہد ہمیں واحد راستہ نظر آتی ہے, کیونکہ عدالتوں سے ہمیں اب تک وہ ریلیف نہیں ملی جو ہم سمجھتے ہیں ہمیں ملنی چاہیے. عمران خان کو وہ ریلیف نہیں ملی. ہم یہ واشگاف الفاظ میں بات کر کے آئے ہیں کہ آپ پہ لازم ہے کہ آپ آئین اور قانون کو عملاً اس ملک میں نافذ کریں. اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر پاکستان کس طرف جاتا ہے. عمر ایوب صاحب نے بتایا آپ کو معیشت کی کیا صورتحال ہے, ہمارے سامنے ہے کہ لوگوں پہ ظلم کیسے ٹوٹ رہے ہیں. ایک شخص غائب ہو جاتا ہے, اغواکاری کی بنیاد پہ قانون سازی بھی ہو رہی ہے. 26ویں آئینی ترمیم جس طریقے سے ہوئی, یہ بھی ہم نے کہا کہ ہمیں 26ویں آئینی ترمیم کے متن پہ بھی اعتراض ہے, اور جس طریقے سے یہ کی گئی, جس طرح لوگوں کو پارلیمنٹیرینز کو اغوا کیا گیا, وہ ہم سب کے سامنے ہے. یہ پورا ماحول ایسا ہے جو کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, اور چیف جسٹس صاحب سے بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے. ہم آج بڑے واضح الفاظ میں یہ بات ان کے سامنے رکھ کر آئے ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ کیا عمل ہوتا ہے, کس طرح اس صورتحال کو بہتر بنایا جاتا ہے. ایک منٹ جی تھوڑا سا دیکھیں, ہم نے یہ بھی باور کروایا ہے چیف جسٹس صاحب کو کہ عدلیہ کا آپ پہلے اپنا گھر ذرا ٹھیک کریں. ایک جگ ہسائی بنی ہوئی ہے قوم ساری, جس ملک میں خود منصف جو ہے وہ انصاف کے طلبگار ہوں, تو پھر آپ نظام عدل اور پھر کس چیز کے آپ پیٹر فیملیس ہیں. پیٹر فیملیس فادر آف دی جوڈیشری ہوتا ہے. تو اس لیے اگر جو 5 ججز سپریم کورٹ کے بھی ایک چیز بار بار لکھ رہے ہیں کہ پہلے 26ویں ترمیم کا جو ہے فیصلہ کیجئے گا, اس وقت تک آپ کورٹ پیکنگ نہ کریں. یہ کورٹ پیکنگ کا ہم نے لفظ استعمال کیا کہ یہ جو ہے کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے, اور اس کی اگلی نسلیں ہماری جو ہے وہ بھگتیں گی اس کا نتیجہ. سو اس لیے ہم نے کہا پہلے اپنے گھر کو خدا را ٹھیک کیجئے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 5 ججز نے جو لکھا ہے ان کو خط, اور پٹیشن تک کرنے پر خود انصاف لینے کے لیے وہ سائل بنے ہیں سپریم کورٹ میں, اس کو بھی توجہ سے دیکھیے گا. اور آپ کے بھائی جو آپ کو بار بار وہ باور کروا رہے ہیں, سینئر ترین جج صاحبان جو سپریم کورٹ کے کہہ رہے ہیں کہ ان معاملات پر دیکھیے, تو پہلے آپ اپنا گھر خدا را ٹھیک کیجئے گا. پاکستان کے عوام منتظر ہیں انصاف کے, اور انصاف کے بنا کوئی شاید کفر کی ریاست تو چل سکتی ہے, لیکن ظلم اور نا انصافی کی ریاستیں نہیں چلا کرتی ہیں. سو اس لیے خدا را اپنے گھر کو ٹھیک کیجیے گا. بیرسٹر گوہر صاحب یہ بتائیے گا کہ آج آپ سے مل کے آئے ہیں, تمام کے ساتھ آپ نے میڈیا کے ساتھ ملے کی, لیکن کیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس اتنا اختیار ہے, اور مطلب آپ سے سوال ہے کہ 26 نومبر کے بعد جو آپ نے بتایا تھا کہ پاکستان کے ساتھ جو 277 جو ورکر ہیں وہ شہید ہوئے, کیا آپ کو اب بھی قائم ہے؟
देखें, हमने इस्तगासा कर रखा है क्योंकि वो सब जुडिस है। हमने वहाँ जो फिगर्स थे वो दिए हैं कुछ, अभी भी उसके बाद हमारे इस्तगासा दायर करने के बाद भी 3 जो है हमारे मजरूब जो है वो भी उन ज़रबात की वजह से वो उनकी जो है शहादत हो गई है, उनको भी हमने इजाफा किया है। और फिर जो मिसिंग पर्सनस हैं, मैं अपनी बात पर कायम हूँ, मिसिंग पर्सनस हो गए या जो हमारी लाशें मौजूद हैं या जो गायब हैं लोग, इनके सारों का आप इहाता कर लीजिएगा, फिर आपको नजर आ जाएगा। सीआई रहनुमाओं की इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस जारी थी। उमर अयूब ने कहा कि चीफ जस्टिस से मुलाकात में बताया कि जेल में बानी पीटीआई से मिलने नहीं दिया जाता है।